अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उमर असलम और आप देख रहे हैं विज़डम वन। दोस्तों, हमारी नज़र के सामने ऐसे बहुत से वाक़यात गुजरते हैं जिन्हें देखकर उन पर यकीन करना इंसान के लिए बहुत मुश्किल दिखाई देता है। इसी तरह कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जो हमारी नज़र के सामने से तो नहीं गुजरते, लेकिन हमारे दोस्तों, हमारे अहबाब या रिश्तेदारों की नज़रों के सामने से गुजरे होते हैं। जब वो हमारे सामने उनको बयान करते हैं तो उन पर यकीन करना वाकई एक मुश्किल काम दिखाई देता है। ऐसे ही आज एक वाकया हम आपको बताने जा रहे हैं जिसको सुनकर आप हैरान हो जाएंगे और उस पर यकीन करना आपके लिए एक मुश्किल काम हो जाएगा। दोस्तों, ये बात तो सबके इल्म में मौजूद है कि एक ना एक दिन हम सब ने इस दुनिया से चले जाना है और वही हमारी हकीकी दुनिया है। मरने के बाद जो लोग इस दुनिया में बच जाते हैं, यानी कि जो लोग दुनिया से चले जाते हैं, उनके रिश्तेदारों के जो जज्बात होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं और वो इन्हें जज्बातों की वजह से कुछ ऐसी चीज़ें कर जाते हैं जिसकी वजह से इन्हें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ जाता है। दोस्तों, आज हम आपको ऐसा ही वाक़या बताएंगे जो एक लड़के ने अपनी माँ की मोहब्बत में ऐसा काम कर दिया जिसे सुनकर इंसान हैरान हो जाता है। तो दोस्तों, इससे पहले कि हम तफसीलात में जाएं, हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल विज़डम वन सब्सक्राइब कर दें और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आप तक बहुत ही दिलचस्प वीडियोस पहुंच सकें। आज इस वीडियो में हम आपको जो वाक़या आपको बताने जा रहे हैं कि पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहौर के साथ मौजूद शेखुपुरे का वाक़या है, जहाँ शीश महल के इलाके में एक नौजवान ने ऐसा काम कर दिया कि जिसके बारे में इंसान कभी सोच भी नहीं सकता। दोस्तों, ये वाक़या कुछ इस तरह है कि उस नौजवान लड़के की माँ का इंतकाल कुछ रोज़ कबल ही हुआ था। उसे अपनी माँ से बेहद मोहब्बत थी। अपनी माँ के गम की वजह से वो काफ़ी निढाल भी दिखाई देता था। उस नौजवान ने किया कुछ ये कि उसने कब्रिस्तान में जाकर अपनी माँ की कब्र ही खोद डाली। आखिर उसने ऐसा क्यों किया, ये भी एक सवाल है, वो भी आपको आगे चल के बताते हैं। लेकिन आपको बताएं कि उस नौजवान ने ये काम अकेले किया था। वो अकेले कब्रिस्तान गया और जाकर अपनी माँ की कब्र खोद डाली। मीडिया पर ये रिपोर्ट्स चली, मजहबी रहनुमाओं ने भी इस हवाले से काफ़ी फतवे वगैरह जारी कर दिए, जिसके बाद इंतज़ामिया ने उसे गिरफ्तार कर लिया। लेकिन ये काम इंतज़ामिया की इजाज़त के बगैर किया गया था। यानी कभी ये काम करना भी हो तो उसके लिए अदालत से या हुकूमत से इजाज़त लेना पड़ती है। इलाका मजिस्ट्रेट एक हुक्मनामा जारी करता है, उस हुक्मनामे के बाद ही इस काम को शुरू किया जाता है और अगर कोई ऐसा नहीं करता तो वो जुर्म का मुरतकिब होता है। इस नौजवान ने भी कुछ ऐसा ही किया। दोस्तों, जब भी कब्र कशाई की जाती है तो वहाँ डॉक्टर्स की एक टीम भी अक्सर मौजूद होती है। उसके बाद ही इजाज़त दी जाती है कि कब्र को खोदा जाए या नहीं। लेकिन इस नौजवान ने इस अमल को इख्तियार नहीं किया और ख़ुद ही कब्रिस्तान पहुंच गया और कब्र की खुदाई की, जिसकी वजह से पुलिस ने इसे गिरफ्तार कर लिया। जब उस नौजवान से इस मामले पर तफ्तीश की गई तो उसने बताया कि उसे कब्र से अपनी वालदा की आवाज़ें सुनाई देती थी। उसे लगता था कि उसकी वालदा कब्र के अंदर जिंदा मौजूद हैं और वो मुझे पुकार रही हैं। इस वजह से उसने अपनी माँ की कब्र को खोद दिया। लेकिन जब इस कब्र को खोद कर देखा गया तो उसके अंदर ऐसा कुछ भी मौजूद ना था जैसा वो नौजवान कहता था। अगर इस सारी सूरत हाल को देखा जाए तो ये एक बेटे की अपनी माँ के लिए जज्बात ही थे और कुछ भी नहीं। इस वाक़ये के बाद लोगों ने वहाँ बहुत एहतजाज भी किया ताकि इस तरह के वाक़यात को मुस्तकबिल में रोका जा सके। दोस्तों, अब आपको भारत का एक वाक़या सुनाते हैं। भारत में दो हिंदुओं ने एक मुसलमान की कब्र में कैमरा लगा दिया। दोस्तों, ये वाक़या भारत की एक रियासत केरला में पेश आया। वहाँ दो हिंदू नौजवानों ने मुसलमानों का मजाक उड़ाते हुए बादस्मर कब्र की हालात जानने के लिए मुसलमानों के मुकामी कब्रिस्तान में एक मुर्दे की कब्र में सीसीटीवी कैमरा लगा दिया। फिर वहाँ ऐसा क्या वाक़या पेश आया कि हिंदुओं के 14 तबक रोशन हो गए। भारतीय मीडिया के मुताबिक दो नौजवानों ने, राहुल और वंजदेला ने, मुसलमान गोरकन को साथ मिलाकर चुपके से एक कब्र में कैमरा फिट करके अंडरग्राउंड वायरिंग की और गोरकन को हदायत की कि कोई भी नया मुर्दा आए तो उसे इसी कब्र में दफन किया जाए। इस असना में एक मैयत की इत्ला आई और हस्बे वादा गोरकन ने मुर्दा उसी कब्र में दफन कर दिया। दोनों नौजवानों ने मुर्दा दफन होने के 1 घंटे बाद सीसीटीवी कैमरा देखने के लिए मॉनिटर ऑन किया तो मॉनिटर एक खौफनाक धमाके से फट गया, जिससे दोनों नौजवान बुरी तरह झुलस गए और इंतहाई खतरनाक हालत में अस्पताल दाखिल कर दिए गए। ये खबर तस्दीक शुदा है, भारतीय वेबसाइट और अखबारात की ज़ीनत बनी रही। दोस्तों, आप भी गूगल करके ये खबर देख सकते हैं। अब आइए आपको पाकिस्तानी मशहूर एक्टर मोइन अख्तर की कब्र के बारे में एक इंतहाई अहम वाक़या सुनाते हैं जो हमारे लिए इबरत का निशान है।
معین اختر نے 2011 میں وفات پائی اور ان کی قبرستان کے گورکن سے جب انٹرویو کیا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ معین اختر فوت ہوئے تو قبرستان میں بہت ہی زیادہ رش تھا۔ یہ پہلا دن تھا جب ان کے سارے دوست، رشتہ دار اور عزیز اقارب وہاں موجود تھے۔ 1-2 دن تک تو بہت سے لوگ وہاں آتے جاتے رہے، لیکن اب اتنے سال گزرنے کے بعد بھی ان کی قبر پہ کوئی ایک شخص بھی نہیں آیا۔ دوستو، ایک ایسا شخص جو ہر وقت لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوتا تھا، آج اس کی قبر پر کوئی آنے کو راضی نہیں ہے۔ دوستو، یہ انسان کی بنیادی حقیقت بھی ہے کہ انسان اس دنیا میں جتنا بھی بڑا مقام کیوں نہ بنا لے، لیکن جب اس کی جان، اس کی روح اس کے جسم سے نکل جاتی ہے تو لوگ اس کو آہستہ آہستہ بھول جاتے ہیں۔ پہلے دن اس کو زیادہ لوگ یاد کرتے ہیں، دوسرے دن اس کا نام اور تیسرے دن اس کے کام۔ نیز کچھ ہی دنوں کے بعد ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ اس شخص کو زمانہ یاد کرنا بھی مناسب نہیں سمجھتا، اور پھر وہی شخص جو اپنے وقت کا لیجنڈ ہوتا ہے اس کو لوگ یاد ہی نہیں رکھتے، اور پھر اس طرح تاریخ کے اوراق میں وہ چھپ جاتا ہے۔ یہی حقیقت ہر انسان کی ہے، یہی حقیقت ہماری ہے، یہی حقیقت آپ کی ہے۔ اگر اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے عاجزی کے ساتھ زندگی کو گزارا جائے اور اللہ پاک جتنا بھی مقام ہمیں دنیا میں عطا کرتے ہیں اس مقام کو حقیر جان کر، اس مقام کو صرف وقتی جان کر ہم زندگی گزاریں تو ہم اپنی زندگی کو انتہائی مثبت طریقے سے گزار سکتے ہیں۔ مگر حقیقت تو وہی ہے جو معین اختر کی تھی۔ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت اپنے بندوں کو دکھاتا رہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کو دیکھ کر دنیا حیران رہ جاتی ہے۔ اب میں آپ کو ایک ایسا واقعہ سناتا ہوں جس کو دیکھ کر دنیا کی مایا ناز شخصیت حیران رہ گئی اور اسلام قبول کرنے پر مجبور ہو گئی۔ دوستو، یہ واقعہ 1351 ہجری میں عراق میں پیش آیا، جہاں پر 2 صحابہ کرام کی قبروں کو کھودا گیا۔ تو اندر کیا مناظر تھے جس کو دیکھ کر دنیا حیران رہ گئی۔ اس کا خواب شاہ عراق نے دیکھا تھا۔ دوستو، عراق کا بادشاہ شاہ فیصل اول گہری نیند میں تھا۔ اس نے خواب میں دیکھا کہ کوئی اس سے کہہ رہا تھا کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 2 صحابی دریائے دجلہ کے کنارے ہیں۔ دریا کا رخ تبدیل ہو رہا ہے، پانی ہماری جانب تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ حذیفہ بن یمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر میں پانی آ چکا ہے، جبکہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر بھی نم ہونے والی ہے۔ ہمیں یہاں سے نکال کر دریا کے کنارے کچھ فاصلے پر دفن کیا جائے۔ عراق کے بادشاہ نے یہ الفاظ خواب میں سنے، لیکن اس نے اس کی جانب کوئی توجہ نہ دی۔ دوسری رات پھر یہی الفاظ سنائی دیے، لیکن اس نے اب بھی کوئی توجہ نہ دی۔ تیسری رات وہی خواب عراق کے مفتی اعظم نور سید کو دکھائی دیا۔ انہوں نے اس وقت کے وزیر اعظم کو ساتھ لیا اور بادشاہ کی خدمت میں پہنچ گئے۔ جب انہوں نے بادشاہ سے اپنے خواب بیان کیا تو بادشاہ چونک گیا اور بولا، یہ خواب تو میں بھی 2 بار دیکھ چکا ہوں۔ اب انہوں نے مشورہ کیا تو بادشاہ نے مفتی اعظم سے کہا کہ آپ پہلے قبروں کو کھودنے کا فتویٰ دیں، تب میں اس خواب کے متعلق عمل کروں گا۔ مفتی اعظم نے اس وقت قبروں کو کھودنے اور لاشیں نکالنے کا اور دوسری جگہ دفن کرنے کا فتویٰ جاری کر دیا۔ پیر کے دن دوپہر 12 بجے لاکھوں انسانوں کی موجودگی میں قبروں کو کھودا گیا۔ حضرت حذیفہ یمنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر میں کچھ پانی آ چکا تھا، جبکہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک میں نمی پیدا ہو چکی تھی۔ اگرچہ دریائے دجلہ 2 فرلانگ دور تھا، پہلے حضرت حذیفہ یمنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کو کرین کے ذریعے زمین سے اس طرح اوپر اٹھایا گیا کہ ان کی لاش کرین پر رکھے گئے اسٹریچر پر خود بخود آ گئی۔ اب کرین کو اسٹریچر سے الگ کر کے شاہ فیصل، مفتی اعظم اور وزیر جمہوریت نے اپنے کندھوں پر اٹھایا۔ پھر اسی طرح حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کو بھی نکالا گیا۔ دونوں لاشوں کے کفن بالکل محفوظ تھے، یہاں تک کہ داڑھی مبارک کے بال بھی بالکل محفوظ تھے۔ لاشوں کو دیکھ کر یہ بالکل بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ 1300 سال پہلے کی لاشیں ہیں، بلکہ ایسے معلوم ہوتا تھا کہ ابھی ان کی وفات پائے مشکل سے کچھ ہی گھنٹے ہوئے ہیں۔ دونوں صحابہ کرام کی آنکھیں بھی کھلی ہوئی تھیں۔ دیکھنے والوں میں ایک جرمن فزیولوجسٹ بھی تھا، جس کے سامنے یہ منظر کو 1300 سال پہلے دفنائے ہوئے جسم بالکل تر و تازہ تھے۔ انہوں نے بے اختیار مفتی اعظم کا ہاتھ تھام لیا اور درخواست کی کہ انہیں مسلمان کیا جائے۔ اس موقع پر بے شمار عیسائی اور یہودی بھی مسلمان ہو گئے اور قبول اسلام کا یہ سلسلہ کئی سال تک جاری رہا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک، شیئر اور کامنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بے حد خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیے وزڈم 1۔